जेनिफर एक फ्री लांस फोटोग्राफर थी। वो एक बेबाक लड़की थी और अपनी लाइफ को अपने दम पर जीती थी। उसका बिंदास एटीट्यूड सबको पसंद, और जो पैसे वो फोटोग्राफरी से कमाती थी वो आए दिन पहाड़ों की सैर में खर्च कर देती थी। जेनिफर को सोलो ट्रैवलिंग यानी कि अकेले ट्रैवल करना बहुत पसंद था, और इसी तरह आज भी वो एक अनएक्सप्लोर हिल स्टेशन पर आई थी। वो जगह एक गांव के पास थी, और उस पहाड़ से जो नज़ारा नज़र आता था वो किसी जन्नत से कम ना था। और इस हसीन और दिलचस्प नज़ारे को देखने के लिए जेनिफर के सामने 6 किलोमीटर लंबा ट्रैक था। जेनिफर ने अपना कैमरा और बैकपैक उठाया और उस ट्रैक की ओर बढ़ने लगी। उसके अलावा भी कुछ और लोग उसके साथ उस ट्रैक पर चढ़ रहे थे। जेनिफर ऊपर के व्यू को ज़हन में रख के खुद को मोटिवेट करती और ऊपर चढ़ने लगी। अभी कुछ ही दूरी तय हुई थी कि जेनिफर को पहाड़ के ऊपर जा रहा एक कच्चा रास्ता नजर आया। उसने ध्यान से देखा तो वो कच्चा रास्ता ऊपर जाकर इसी ट्रैक से मिल रहा था। जेनिफर को लगा कि वो शॉर्टकट है, और इसके अलावा भी जेनिफर को ट्रैकिंग की बड़ी नॉलेज थी। वो कच्चा रास्ता लेने के बाद जेनिफर को उस रास्ते पे चलते हुए तकरीबन आधा घंटा गुजर गया था। अब तक तो उसे पक्के रास्ते पर पहुंच जाना चाहिए था, लेकिन वो तो पहाड़ के किसी घने जंगल में आ पहुंची थी। जेनिफर ने जब पीछे मुड़ के देखा, अब तो उसे वापस जाने का रास्ता भी समझ नहीं आ रहा था, यानी कि वो अब इस वीरान जंगल में भटक चुकी थी। और इसके साथ साथ मोबाइल में सर्विस भी नहीं थी। अब जेनिफर परेशान होने लगी। अपनी किस्मत को कोसते हुए जेनिफर रास्ता ढूंढने को लग गई। अब रात भी होने वाली थी और डर की वजह से उसकी जान निकलने को आ गई थी, लेकिन तभी उसने कुछ ऐसा देखा कि उसको अपनी आंखों पर यकीन ही नहीं आ रहा था। उस वीराने के बीच एक बहुत ही खूबसूरत कैफे बना हुआ था। बाहर उस कैफे का नाम कैफे हिल रिट्रीट लिखा हुआ था, और उसी कैफे के बिल्कुल साथ पक्की रोड भी जुड़ी हुई थी। जेनिफर बहुत खुश हो गई और वो भागती दौड़ती हुई कैफे के अंदर जाने लगी। कैफे बाहर से जितना खूबसूरत था उससे कहीं ज्यादा वो अंदर से खूबसूरत था। अंदर तो बेहद अच्छी डेकोरेशन भी हुई थी, और कुछ यंगस्टर वहां पर बैठ के हंस खेल रहे थे। वो कैफे एकदम परफेक्ट था। जेनिफर एक लम्हे के लिए सब कुछ भूल गई थी। वो एक टेबल पर बैठ गई और एक वेटर एकदम से उसकी ओर आने लगा। जैसे ही जेनिफर को वेटर ने मेन्यू दिया तो जेनिफर की नज़र वेटर की हाथ की कलाई पर गई। उसकी कलाई पर जलने का एक निशान बना हुआ था। जेनिफर उस जख्म को ठीक से देख पाती उससे पहले वेटर ने वो जख्म ढक दिया। जेनिफर को बहुत ज़्यादा भूख लग रही थी, इसलिए बिना कुछ सोचे समझे उसने खाने का ऑर्डर दे दिया। ऑर्डर देने के कुछ ही लम्हों बाद उसको ऐसा लगा कि उसको फ्रेश हो जाना चाहिए। ऐसे में जेनिफर अपनी जगह से उठ गई कैफे के वॉशरूम की ओर जाने लगी। वॉशरूम के रास्ते में उन हंसते खेलते यंगस्टर का टेबल भी था। जेनिफर उनके पास से गुजर रही थी। ऐसे में उसने देखा कि उनमें से एक के सर पे एक अजीब सा जख्म बना हुआ था, और ये जख्म वैसा ही था जैसा कि वेटर के हाथ पर था। थोड़ा गौर करने के बाद उसको ये पता चला कि वैसे निशान टेबल पर बैठे सारे लड़कों के मुंह पर थे। किसी की गाल पे, किसी के माथे पे और किसी की गर्दन पे। कि उसने ये रियलाइज ही नहीं किया कि वो हंसते खेलते यंगस्टर एकदम से उदास होकर उसकी तरफ घूरने लगे थे। वो लड़के तो उसे बस घूरे ही जा रहे थे। ऐसे में जेनिफर को लगा कि शायद उन्हें मेरा यहाँ पर खड़े होना पसंद नहीं आया, इसलिए वो वॉशरूम की ओर चल दी। अब मुंह पर पानी मारते हुए जेनिफर उन जख्मों के बारे में सोच रही थी। सोचते सोचते जब उसने एकदम से शीशे की ओर देखा तो उसके रोंगटे खड़े हो गए। उस शीशे में उस होटल का तमाम एरिया उसको जला हुआ नजर आ रहा था। अचानक से उसे बहुत जोर जोर से चीखों की आवाजें आने लगीं।
پر یہ ساری چیزیں چند ہی سیکنڈز بعد اچانک سے ختم ہو گئیں۔ ابھی جینیفر کچھ سمجھ پاتی کہ سب کچھ پہلے جیسا ہو گیا تھا۔ اب جینیفر کو یہ احساس ہونے لگا کہ اس جگہ میں ضرور کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہے، لیکن اسے بھوک اتنی شدت سے لگی ہوئی تھی کہ اس نے کہا کہ پیٹ بھر لیا جائے اور یہاں سے نکلا جائے۔ جینیفر سر جھکا کے اپنی ٹیبل کی اور گئی اور کھانے کا انتظار کرتے ہوئے اس نے ایک سگریٹ لائٹ کی۔ اب جینیفر نے سگریٹ کا دھواں چھوڑتے ہوئے دیکھا کہ پورے کیفے میں سناٹا سا مچ گیا تھا۔ اب وہاں ہال میں بیٹھے تمام افراد جینیفر کو گھورنے لگے۔ ان کی آنکھوں میں اتنا غصہ تھا کہ وہ ابھی جینیفر کو کاٹ کھائیں گے۔ اب دیکھتے ہی دیکھتے ان کے چہرے بدلنے لگے اور ان کے جسم انتہائی سیاہ ہونے لگے۔ اب وہ ویٹر جو کہ جینیفر سے مسکرا کے بات کر رہا تھا، وہ اس کی طرف غصے سے دوڑنے لگا۔ اب جینیفر نے پاس پڑے پانی کے گلاس میں اپنا سگریٹ ڈالا اور اسے بجھا دیا۔ جینیفر کو کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا اور وہ انتہائی خوفزدہ ہو گئی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کر پاتی، اس نے دیکھا کہ وہاں جو لوگ کالے پڑ رہے تھے اب ان کے جسم راکھ کی مانند ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہونے لگے ہیں۔ یہ سب کچھ دیکھ کے جینیفر کی تو چیخ ہی نکل گئی اور وہ اپنا سامان جلدی سے اٹھا کے اس کیفے سے باہر بھاگنے لگی۔ اب کیفے سے باہر نکل کر جب جینیفر نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو وہاں پر وہ خوبصورت کیفے نہیں بلکہ ایک جلی ہوئی کھنڈر بلڈنگ اس کو نظر آئی۔ جینیفر بنا کچھ سوچے سمجھے روڈ کی اور بھاگنے لگی اور بھاگتے بھاگتے اسے ایک آتی ہوئی گاڑی نظر آئی۔ وہ کوئی یہاں پر آس پاس رہنے والا ہی شخص تھا۔ جینیفر کی ایسی حالت دیکھ کے اس نے اس کو اپنی گاڑی میں لفٹ دے دی۔ جینیفر نے یہ حادثہ اس کو بتانے کی کوشش کی۔ جینیفر کو لگا کہ وہ آدمی اس کی یہ بات سن کے اس کو پاگل کہے گا، لیکن اس شخص نے کچھ ایسا کہا کہ جینیفر کے بھی رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ اس شخص نے بتایا کہ جس جگہ کی وہ بات کر رہی ہے وہ آج سے تقریباً 10 سال پہلے ایک کیفے ہوا کرتا تھا۔ ایک بار ایک کسٹمر وہاں پر بیٹھ کر سگریٹ کے کش لگا رہا تھا اور اس نے سگریٹ بنا بجھائے اسی ہوٹل میں پھینک دیا، جس کی وجہ سے پاس ہی لٹکے ایک پردے میں آگ لگ گئی، لیکن کوئی کچھ کر پاتا اس سے پہلے ہی پورے کے پورے کیفے میں آگ لگنے لگی اور اندر پھنسے تمام لوگ جل کے مر گئے۔ اب جینیفر کو سب کچھ سمجھ آ رہا تھا۔ اس کو اپنی آنکھوں پہ یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس کیفے میں تمام کے تمام لوگ مردہ تھے جو اس کو نظر آ رہے تھے۔ اب جینیفر نے سکھ کی سانس لی کہ وہ اس خطرناک چیز سے بچ چکی تھی، لیکن اس کو کیا پتا تھا کہ اس کے ساتھ بیٹھا ہوا آدمی، اس کی گردن پر بھی وہی جلا ہوا نشان تھا۔ اگلے ہی روز اسی گاؤں کے ایک اخبار میں خبر چھپی کہ اسی گاؤں کی اس سڑک پر ایک لڑکی ایکسیڈنٹ کی وجہ سے مر گئی جس کا نام جینیفر تھا۔